अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा ऑन 19 अगस्त 2023। इस वक्त की गालिबन सबसे इंपॉर्टेंट जो डेवलपमेंट है जो गुज़िश्ता 2-2.5 घंटे में अनफोल्ड हुई है पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, वो तो ये है कि तहरीक इंसाफ के जो एक तरह से एक्टिंग चेयरमैन है, वैसे सीनियर वाइस चेयरमैन है तहरीक इंसाफ के, जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब, उन्हें इस्लामाबाद में फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA ने गिरफ्तार कर लिया है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। इसकी अहमियत क्या है, क्यों उन्हें गिरफ्तार किया गया है, इसकी क्या अहमियत है। उसके साथ ही शेर अफसल मरवत साहब जो सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, जो इमरान खान के से रिलेटेड बहुत से केसेस की हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में पैरवी कर रहे हैं, उन्होंने ट्वीट किया है। उन्होंने कहा कि मैं रूपोश हो गया हूं। इनफैक्ट उनके बिहाफ पे जो स्पीच ने उसको शेयर भी किया है। उन्होंने कहा कि मैं बहुत सी जो मीटिंग्स करता रहा हूं तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के अंदर, वो लीक हो गई हैं, और उनको लीक होने के नतीजे में मेरी जिंदगी और मेरी आज़ादी जो है वो खतरे में पड़ चुकी है। और मैं अब इसमें कोई शक नहीं रहा कि तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी है उसके अंदर बहुत से लोग मोल्स हैं, जो एजेंट हैं, जो लॉयल नहीं है। इस खबर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक इंतशार किसी और डिसयूनिटी की फीलिंग जो है वो भी बढ़ती है। इन दोनों चीजों की अहमियत क्या है, मैं इसके ऊपर डॉट कनेक्शन करता हूं, जहां पे क्या करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन आपको सबसे पहले ये बताऊं कि मैं इस वक्त वॉशिंगटन नहीं हूं, बल्कि मैं टैंपा में हूं, फ्लोरिडा के अंदर, यूनिवर्सिटी सदर्न फ्लोरिडा के अंदर। भी थोड़ी देर में, करीबन 2 घंटे के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस जो है वो शुरू होने वाली है, जिसमें पाकिस्तानी ओरिजिन अंदाजन 500 से 700 पार्टिसिपेंट होंगे, जिसमें एंटरप्रेन्योर्स हैं, जिसमें फिजिशियंस हैं, जिसमें IT के लोग हैं, बिजनेसमैन हैं। डॉक्टर मुनीर और डॉक्टर खिजर जो हैं वो इसके मेन की ऑर्गेनाइजर्स हैं, बिकॉज इसके लिए बहुत ज़्यादा फंडिंग की गई है, बहुत ज़्यादा इसके ऊपर काम किया गया है। 2 बुनियादी थीम्स हैं इस कॉन्फ्रेंस की। इस कॉन्फ्रेंस पे बहुत से थिंक टैंकर्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एकेडमिक्स जो हैं उन्होंने वाशिंगटन से, न्यूयॉर्क से ट्रेवल किया है, जर्नलिस्ट हैं, इसमें डॉक्टर शहबाज गिल जो है इसमें बोलेंगे, इसके अंदर सलमान अहमद जो हैं वो भी बोल सकेंगे, उसमें क्वेश्चन आंसर्स होंगे। इसमें 2 डिफरेंट पैनल्स हैं, 2 थीम्स हैं। एक पैनल की थीम यह है कि पाकिस्तान में जमहूरियत का तसलसल क्यों नहीं रह सकता, क्या वजह है कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी का प्रोसेस जो है वो बार बार डिरेल हो जाता है। पाकिस्तान के जो पूरी बॉडी पॉलिटिक्स है, उसका जो इंतजामी ढांचा है, रियासती ढांचा है, उसके अंदर आखिर ऐसे क्या मसाइल हैं, ऐसे क्या उसके अंदर डिफेक्ट हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान में जमहूरियत जो है वो कंटिन्यू नहीं कर सकती है। दूसरी इसकी थीम जो दूसरे पैनल में एड्रेस की जाएगी कि पाकिस्तान में जो इतना शदीद इंसानी हकूक का क्राइसिस है, और जहां पाकिस्तान के अंदर कोई भी कानून ह्यूमन राइट्स को, जो फंडामेंटल बुनियादी इंसानी हकूक हैं, उनको डिफेंड नहीं कर पाता, बहुत बुरी उसकी सिचुएशन है। उसकी क्या वजूहत है, उसमें माइनॉरिटी राइट्स का भी इशू, जिस तरह से अभी आपने देखा कि क्रिश्चियन माइनॉरिटीज के ऊपर जड़ावाला में जिस तरह से हमला हुआ, उसको भी यहां पर डिस्कस किया जाएगा। अब गुज़िश्ता शब इसी हवाले से एक तकरीब हुई, एक मीटिंग हुई बड़ी इंपॉर्टेंट, जिसमें तकरीबन 30 से ज्यादा पाकिस्तानी ओरिजिन जो फिजिशियंस हैं, थिंक टैंकर्स हैं, एकेडमिक्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, उन्होंने पार्टिसिपेट किया, बोथ मैन एंड वुमेन। और उसमें बुनियादी रूप पे यही देखा गया कि पाकिस्तानी अमेरिकन जो कम्युनिटी है, जो नॉर्थ अमेरिकन कम्युनिटी है, वो पाकिस्तान के हालात को बेहतर करने में क्या रोल प्ले कर सकती है। इस चीज का जायजा लिया गया, इसे ओपनली एडमिट किया गया कि अब तक जो बहुत सी कोशिशें की गई हैं अमेरिका के अंदर से, उनके को बहुत ज्यादा खातिर खा नतायज जो है वो नहीं निकल सके, और शायद इस स्ट्रैटेजी को, इस हिकमत अमली को, इस थिंकिंग और सोच को बदलने की जरूरत है। और फिर यह भी बहुत एक इंपॉर्टेंट समझा गया कि हमें इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान से आने वाली हर खबर जो है उसमें मायूसी है, उसके अंदर एक टॉक्सिसिटी है, उसमें एक डिसअपॉइंटमेंट होती है, दिल बैठ जाता है। लेकिन जरूरत इस चीज की है कि होप को अलाइव रखा जाए, उम्मीद को रखा जाए, और नए आइडियाज ढूंढे जाएं जिनके जरिए पाकिस्तान की मदद की जाए। इसमें इस चीज को भी समझा गया कि अमेरिकन, नॉर्थ अमेरिकन जो पाकिस्तानी हैं और जो पाकिस्तानी डायस्पोराज हैं, उनकी जिम्मेदारी बहुत ज्यादा बनती है, बिकॉज उनके पास जो आजादी है सोचने की, समझने की, बात करने की, थिंकिंग की, मोबिलिटी की, वो इस वक्त पाकिस्तान में लोगों के पास नहीं है। जिस तरह के हम देख रहे हैं कि अभी भी हजारों लोग जो हैं पाकिस्तान में गिरफ्तार हैं, जिनको आजाद भी कर दिया गया है, वो भी मसलसल अदालतों के, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के प्रोसेस में पड़े हुए हैं। न सिर्फ आदमी, सियासतदान, बल्कि उनके बच्चे, उनके घर वाले, उनकी बीवियां, उनके बूढ़े वालिदैन जो हैं, उन्हें भी टारगेट किया जा रहा है। अब से चंद घंटे पहले ही हमारे सामने जो उस्मान डार हैं जो सियालकोट के तहरीक इंसाफ के रहनुमा, बहुत एक्टिव, इस वक्त कहीं रूपोश हैं, उन्होंने ये ट्वीट किया, जिससे फिर बहुत से लोगों ने रीट्वीट किया, जिसमें उन्होंने कहा कि किस तरह से ना सिर्फ उनकी फैक्ट्री बल्कि उनके घर और उनके प्रेमिसेस को सील कर दिया गया है, और उनकी बूढ़ी वालिदा को, उनकी वाइफ को, उनके बच्चों को सड़क पे डाल दिया गया। जरा इमेजिन करें कि वो शख्स जिसकी कितनी इंपॉर्टेंस सियालकोट की सोशल और पॉलिटिकल लाइफ में, किस तरह से उसकी वालिदा को, उसकी बीवी को, उसके बच्चों को, उसके घर वालों को सड़क पे डाल दिया गया है। मतलब जस्ट इमेजिन कि उनको बेघर कर दिया गया है,
اور سو یہی وہی تھیم ہے کہ جہاں پہ نہ کوئی قانون ہے نہ کوئی انسانی حقوق ہے. تو یہ سب چیزیں ہیں جنہیں ہم اب سے چند گھنٹوں میں ڈسکس کر سکیں گے. میری کوشش ہوگی کہ اگر ہم اس کی کوئی فوٹیج ویسے بھی اس کی ریلیز کی جائے گی سوشل میڈیا کے اوپر, میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ایک آڈیو ویژول ٹیم ہے اور جو اس کو سوشل میڈیا پہ ریلیز کرے گی, اور میری کوشش ہوگی کہ بہت سے کامنٹس کو میں کسی کو کہوں کہ وہ ریکارڈ کر لیں اور پھر میں اس کو آپ کے ساتھ شیئر کروں, اور جب وہ کانفرنس ختم ہوتی ہے تو میں اس کے حوالے سے بھی ایک ویلاگ کر کے آپ کو اس کے حوالے سے اپڈیٹ کروں. ابھی میں آ جاؤں ان ڈیولپمنٹس پہ جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں, جیسے شاہ محمود قریشی صاحب کی جس طرح سے گرفتاری ہوئی ہے اور جس طرح سے شیر افضل مروت جو ہیں انہوں نے کہا کہ ان کی زندگی کو اور ان کی آزادی کو خطرہ ہے, اس لیے وہ فوری طور پہ روپوش ہو رہے ہیں. اس میں مجھے کچھ تھوڑی سی اس میں مجھے کوئی ان آرگینک قسم کی فیلنگز بھی ہو رہی ہیں. مجھے ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں آ رہا کہ یہاں پر اسٹیبلشمنٹ کی اچھا ایک اس میں بہت امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ کہنے کو تو اب ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی اور اب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نہیں ہے اس وقت, پی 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 ایم ایل این بظاہر آن دا فیس آف اٹ پاور میں نہیں ہے, اور جو ہمارے سامنے ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ آیا, اس کے پرائم منسٹر, اس کے جو پرائم منسٹر اور منسٹرز ہیں اس میں 3 قسم کی ہمیں کیٹیگریز اور چیزیں یا ہمیں 3 قسم کی ہمیں اسٹریمز نظر آتی ہیں. ایک اسٹریم تو کلیئرلی جیسے کہ پرائم منسٹر خود ہیں اور بہت سے اس میں لوگ ہیں جیسے ڈیفنس منسٹر ہیں اور بہت سے لوگ ہیں, سرفراز بگٹی صاحب ہیں, یہ سب لوگ جو ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے ہیں, اسٹیبلشمنٹ سے ان کا بہت گہرا تعلق ہے. دوسری طرف ہم جب مرتضیٰ سولنگی صاحب کو دیکھتے ہیں, جلیل عباس جیلانی صاحب کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اس میں پیپلز پارٹی کا ایک انپٹ نظر آتا ہے. پھر اس میں اور بہت سے لوگ ہیں, جب ان کو ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں کلیئرلی اس میں پی ایم ایل این کا انپٹ جو نظر آتا ہے. لیکن اس میں انپٹ کسی کا بھی ہو, بہرحال یہ جو کنٹریپشن ہے, جو یہ کنسٹرکٹ ہے, جو چیز بنائی گئی ہے, یہ خالصتاً ایک اسٹیبلشمنٹ کا کھلونا ہے, اسٹیبلشمنٹ کی کریشن ہے, اسٹیبلشمنٹ کا ٹوائے ہے. اس لیے اس کیبنٹ کو یہ صرف ایک فیسز ہیں, یہ آپٹکس ہیں دکھانے کو. ان کا نہ تو کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے, نہ ان کی اپنی کوئی حیثیت ہے, نہ ان کی اپنی کوئی پاور ہے, نہ ان کا معاشرے کے اندر کوئی انفلوئنس ہے, نہ ان کی کوئی کانسٹیچوئنسی پائی جاتی ہے پاکستان کے اندر. یہ محض وہ فیسز ہیں جن کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھیے ہم صاف ستھرے چہروں کو لے کر آ گئے ہیں, ہم انٹیلیجنٹ لوگوں کو لے کر آئے ہیں اور یہ انٹیلیجنٹ لوگ جو ہیں وہ ڈیلیور کریں گے. اصل حقیقت کیا ہے, گراؤنڈ ریالٹی دنیا کی کیا ہے؟ گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ جسے کانسیپٹ کہتے ہیں پاور وداؤٹ ریسپانسبلٹی, اور دیٹ کہ پاور ہیز ٹو بی ود دی ریسپانسبلٹی. جیسے میڈیا پہ کئی دفعہ یہ الزام ہے کہ میڈیا کے پاس پاور تو بہت ہے آئیڈیاز شیپ کرنے کی, لیکن ان کی ذمہ داری کوئی نہیں ہے. میڈیا ذمہ دار نہیں ہے کہ فلڈ کو مینج کیسے کرنا ہے, ہریکین کو کیسے مینج کرنا ہے, زلزلے کو کیسے مینج کرنا ہے. لیکن کہنے کو, تنقید کرنے کو, یہ پالیسیز کی تنقید کرنے میں میڈیا جو ہے اس کے لوگ بہت یہ بھول ہی جاتے ہیں کہ ان کی ذمہ داری کوئی نہیں بنتی. اسی طرح یہ جو کیبنٹ ہے جس کو کھڑا کیا گیا, اس کی اپنی ذمہ داری کوئی بھی نہیں ہے, یہ صرف ایک فرنٹ پہ فیس ہے. اور مجھے تو بہت شک ہے کہ اور چند ہفتوں کے اندر ہو سکتا ہے اس کیبنٹ میں تبدیلیاں, اس میں ایک تو ایکسپینشن ہو ہی رہی ہے, لیکن اس میں تبدیلیاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کی منسٹرز کو یہ کہہ کے کہ یہ ٹھیک پرفارم نہیں کر رہا, اس کو چینج کر دیا رہا ہے, کسی اور منسٹر کو لے آئیں. بیکاز کیبنٹ در حقیقت صرف اور صرف مینیفیسٹیشن ہے, ایکسپریشن ہے اسٹیبلشمنٹ کی اپنی حکمت عملی کا, اپنی ان کی طاقت کا, جس میں وہ اپنے حساب سے سسٹم کو مینج کر کے ایک ڈائریکشن میں لے کر جانا چاہ رہے ہیں. اور جب وہ ایک ڈائریکشن میں لے جانا چاہ رہے ہیں, وہ ان کے 2 گولز نظر آتے ہیں. ایک تو یہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ الیکشن جو ہے اس کو جتنی دیر تک غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کیا جا سکتا ہو اسے کیا جائے. اس کے لیے ڈفرینٹ قسم کے ہیلے بہانے ہیں. اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان ای سی پی کو ایک ایکسکیوز کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے. اس کے لیے ایک کانسٹیٹیوشنل کانٹروورسی پیدا کر دی گئی ہے کہ جب ایک دفعہ ایک ڈیجیٹل سینسس یا نیا سینسس جو ہے اس کو ایک حکومت ایکسپٹ کر لیتی ہے تو پھر یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ انڈر آرٹیکل 17 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان یہ واجب ہو جاتا ہے کہ اس نے پہلے ایک نئی حلقہ بندیاں کرنی ہیں, اور اگر یہ حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی تو لوگوں کے ووٹرز کے جو حقوق ہیں وہ متاثر ہوں گے. اور جو اصل چیز ہے کہ آپ کو حکومت, جب آپ خاص کر کے اس کیس میں تو حکومت کو ایبرپٹلی ختم کر دیا گیا ہے 9 اگست کو, تو آپ کو 90 دن کے اندر انتخابات کروانے ہیں ایز پر آرٹیکل 224 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. اس کو یہاں پہ نظر انداز کیا جا رہا ہے, لیکن ایک کھیل کھیلا جا رہا ہے. یہ وہ اسپوک اسکرین ہے, یہ وہ ایکسکیوزز کی کہانی ہے, یہ وہ آرگومنٹس ہیں جس کے ذریعے آپ لوگوں کو, دنیا کو بیوقوف بناتے ہیں. جب بھی کبھی کسی نے کوئی چیز کرنی ہوتی ہے اس کو ایک ایکسکیوز ضرور ڈھونڈنا پڑتا ہے. اگر ایک پولیس والا سڑک پہ کسی کو اچانک قتل کر دے اور ساتھ ہی وہ یہ کہے کہ نہیں جس کو ہم نے مارا ہے یہ اصل میں ایک بہت خوفناک دہشت گرد تھا, یہ تھوڑی دیر میں پھٹنے والا تھا, کسی بلڈنگ کو پھاڑنے والا تھا, تو جو کراؤڈ دیکھ رہا ہے اس کو ایک ایکسکیوز جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے. ہو سکتا ہے کہ جس پولیس والے نے کسی کو مارا ہو وہ اس نے ذاتی دشمنی کے طور پہ مارا ہو, اس نے اس سے پیسے لینے ہوں, کوئی اور اس کا مسئلہ. ایکسکیوز ڈھونڈنا جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. جو فنڈامنٹل ریکوائرمنٹ ہے کانسٹیٹیوشن کی وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جب بھی ایک پولیٹیکل ایگزیکٹو ہو ملک کے اندر وہ وداؤٹ ریپرزنٹیشن نہ ہو. اور اس کا بیسک پرنسپل کہاں سے چلا آ رہا ہے؟ اس کا بیسک پرنسپل جو ہے وہ 17ویں اور 18ویں صدی سے چلا آ رہا ہے, جہاں سے ڈیموکریسی کی جو اساس و بنیاد ہے, نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزنٹیشن. حکومت ہوتی کس چیز کے لیے؟
हुकूमत होती है लगान के लिए, टैक्सेशन के लिए, उसने पैसा और रेवेन्यू लोगों से इकट्ठा करना है, लोगों के ऊपर खर्च करने के लिए, पब्लिक वेलफेयर के प्रोजेक्ट्स के लिए। पाकिस्तान में इसी चीज की कमी है कि जो भी हुकूमत आती है वो दर हकीकत उसे एस्टैब्लिशमेंट ही कंट्रोल करती है और उसकी अपनी कोई जिम्मेदारी है ही नहीं, उसकी कोई ग्रास रूट जो है होते ही नहीं। तो अब एक ऐसी हुकूमत इस वक्त एग्जिस्ट करती है जिसके सिरे से किसी भी किस्म का अवाम के साथ ताल्लुक नहीं है, उसको सिर्फ एक फ्रंट के फसाड के तौर पर खड़ा किया गया है और इस हुकूमत को फ्रंट पे फसाड करके बहुत सी पॉलिसीज जो इकोनॉमिक भी हैं, जो खारजा पॉलिसी की हैं, वो करवाने की कोशिश की जा रही है। अब हम आ जाते हैं कि शाह महमूद साहब की गिरफ्तारी की वजह क्या बनती है। अपेरेंटली उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो डीलिमिटेशन एक्सरसाइज शुरू की है इसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज करेगी। बात नई नहीं थी, 2 दिन से तहरीक इंसाफ यही कह रही थी। आपको याद होगा कि अब से तकरीबन 3-3.5 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक पिटीशन फाइल की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहां उन्होंने एग्जैक्टली यही नुकात उठाए कि जो ऑर्डर इशू किया है काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट सीसीआई ने 5 अगस्त को, पहले ऑर्डर इशू किया, फिर उसका नोटिफिकेशन इशू किया, और जो इलेक्शन कमीशन कह रही है कि हम डिलिमिटेशन एक्सरसाइज करेंगे, ये गलत है और इससे रोका जाए। ताजुब इस चीज का है, जो हैरानगी इस चीज की है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक खबर नहीं आई कि इस पिटीशन को, जो कि आई भी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से है, उसे अभी तक लगता है उन्होंने एडमिट नहीं किया, एटलीस्ट नॉट टू माई नॉलेज, मैंने कहीं देखा नहीं। लेकिन इसके साथ ही एक्सप्रेस ट्रिब्यून का जो अखबार है ट्रिब्यून, उसमें यह खबर जरूर लगी थी कि डिलिमिटेशन एक्सरसाइज शुरू करने से पहले इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान के जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब है राजा सिकंदर सुल्तान, उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान जनाब ऑनरेबल उमर अता बंदयाल साहब से एक मुलाकात की। ये कंफर्म नहीं है, गोके अखबार में इन राइटिंग प्रिंट हुआ था। अगर ये मुलाकात हुई है तो इसकी बड़ी गैर मामूली अहमियत हो सकती है, यानी वहां पर फिर ऐन मुमकिन है, हम स्पेकुलेशन कर रहे हैं, एस्यूम कर रहे हैं कि वहां पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को यह ब्रीफ किया होगा कि ये डिलिमिटेशन एक्सरसाइज का आपको रास्ता जो है वो नहीं रोकना चाहिए, एंड फॉर द फॉलोइंग रीजंस ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। अब गुज़िश्ता एक दिन में अपनी एक्सरसाइज को शुरू करने के बाद इलेक्शन कमीशन जो है उसने एक ऑर्डर भी इशू किया है बहुत डिटेल, जिसमें फिर एक बार डिफेंड किया गया है कि डिलिमिटेशन एक्सरसाइज कराना क्यों जरूरी है। जैसे कि मैंने पहले कहा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दुनिया भर को दिखाने के लिए, अमेरिका को, मगरब को सेटिस्फाई करने के लिए उसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। ये और बात है कि जो पाकिस्तान वॉचर्स हैं, जो पाकिस्तान ऑब्जर्वर्स हैं, जिसमें आप सब शामिल हैं, वो अच्छी तरह से वाकिफ हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान की कोई अलग से जुदागाना हैसियत है ही नहीं। ये एक पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का पार्टिजन प्लेयर बन चुका है। और याद रखें कि वो दिन, जिस दिन से डस्का के इलेक्शन के अंदर इलेक्शन कमीशन ने अपने रंग दिखाए थे, उसके बाद से बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि इलेक्शन कमीशन एक टूल और एक एपरेटस या एक खिलौने के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है, और इस वक्त उसका टोटल कंट्रोल जो है वो बज़ाहिर ऑन द फेस ऑफ इट लगता है कि पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के पास है। तो इलेक्शन कमीशन के जरिए एक नैरेटिव शेप किया जा रहा है, डॉक्यूमेंट्स बनाए जा रहे हैं, फाइल बनाई जा रही है, प्रूफ बनाया जा रहा है, एज इफ देयर इज अ रियल कॉन्स्टिट्यूशनल रैंगल। और चीफ जस्टिस एंड सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की खामोशी और उनका पिटीशंस को एडमिट न करना जो है वो खासा बायसे ताजुब है। इसमें ज्यादा हैरानगी और परेशानी की बात यह भी है कि चीफ जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के लिए ये बहुत बड़ा क्वेश्चन ऑफ लेगेसी है। इस वक्त हम 19 अगस्त में खड़े हैं, 16-17 सितंबर को उनको चले जाना है, नए चीफ जस्टिस ने आना है। अगर इस स्टेज पे इस पिटीशन को लेते और इसका रास्ता रोकते, जो एक गैर कानूनी, गैर आईनी, गैर जमहूरी चीज जो है की जा रही है डिलिमिटेशन एक्सरसाइज के जरिए, जिसके बारे में तमाम इलेक्शन ऑब्जर्वर्स एग्री करते हैं कि इसकी असल में सब्सटैंशियली कोई हकीकत नहीं है। हर वो नया शख्स जिसकी उम्र 18 बरस को क्रॉस करती है उसको ऑटोमेटिकली वो शनाख्ती कार्ड के लिए एलिजिबल होता है, उसका शनाख्ती कार्ड बन जाता है, उसका नाम वोटर्स की लिस्ट में अंदराज हो जाता है। ये एक जाली ड्रामा ढकोसला खड़ा किया जा रहा है। लेकिन यही कॉन्टेक्स्ट जो है वो समझ आता है शाह महमूद कुरैशी के अरेस्ट में, क्योंकि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लेकिन इसके बावजूद भी मुझे ताज्जुब है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ऐसी कौन सी कोई बहुत रेडिकल या खतरनाक बात कर दी है जिसकी वजह से उनको इस तरह से ड्रामाई अंदाज से गिरफ्तार कर लिया गया। FIA ने पहले तो इसको कंफर्म नहीं किया, फिर सोर्सेज ने इसको कंफर्म किया, और उनकी एक्सक्यूज ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को इसलिए गिरफ्तार किया गया है क्योंकि उनके खिलाफ जो मिसिंग साइफर है, जो इंटरसेप्ट की स्टोरी है और मिसिंग साइफर है, उसमें उनके खिलाफ एक इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन हो रही है। अब याद रहे कि इसका मतलब यह है कि आपने जब लोगों के खिलाफ 50, 100, 200, जैसे इमरान खान साहब के खिलाफ 180 के खिलाफ केसेस हैं, तो मैंने आपको 12 एक्सप्लेन किया कि इन केसेस की बुनियादी मकसद यह है कि आप जब चाहें स्विच ऑन स्विच ऑफ कर सकते हैं, और किसी को गिरफ्तार करके डिटेन करना चाहें तो आपके पास एक रेडीमेड एक्सक्यूज जो है वो उस वक्त अवेलेबल होता है। जिस तरह से इन केसेस को बनाया गया, जिस तरह से इन केसेस को एक्सिक्यूट किया जाता है, जिस तरह से गिरफ्तारी की जाती है, इसकी दुनिया के किसी भी लेंस में अगर आप देखें तो कोई इसकी कानूनी और कॉन्स्टिट्यूशन जो है हकीकत नहीं बनती। बहरहाल गिरफ्तार उनको इसी हवाले से किया गया। इसके साथ ही अफसल मरवत साहब का ये कहना कि मुझे रूपोश आना पड़ गया बिकॉज कोर कमेटी के अंदर जो मैं बातें करता रहा वो लीक हो गई हैं,
یہ بھی خاصی مطلب کچھ پریشان کن سی عجیب و غریب چیز ہے. یہ تو سمجھ آتا ہے کہ افضل مروت جو ہیں وہ عمران خان کی ٹیم کے بہت کور وکیل ہیں, کیسز کو پریزنٹ کر رہے ہیں ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے اندر. چند دن پہلے انہوں نے ایک بہت ہی سخت پریس کانفرنس بھی کی, اس کے بعد ان کے بہنوئی کا اغوا اور قتل بھی ہوا, اس کو بھی اسی کے ساتھ کنیکٹ کیا جاتا ہے. لیکن ان کی جو ڈسپیئرنس ہے اس اسٹیج کے اوپر, اور ان کا یہ الزام کہ کور کمیٹی کے اندر بہت زیادہ لوگ لیک کرتے ہیں, اس میں تھوڑی سی یعنی کچھ سمجھ نہ آنے والی سچویشن اس لیے ہے کہ یہ تو انڈرسٹینڈیبل ہے کہ کور کمیٹی میں جو باتیں ہوں گی وہ اسٹیبلشمنٹ اور انٹیلیجنس ایجنسیز تک پہنچیں گی, بیکاز کوئی بھی جو بڑی انٹیلیجنس ایجنسی ایک اتھارٹیرین رجیم کے اندر ہوتی ہے, جیسے ایسٹ جرمن انٹیلیجنس ایجنسی اسٹاسی کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کا رول یہ تھا کہ جہاں کہیں دنیا میں بھی 7 ایسٹ جرمن ہوتے تھے یا ہوں گے, اس میں سے ایک کم از کم جو ہے وہ اسٹاسی کا انفارمر ہوتا تھا, جس کا کام یہ ہوتا تھا کہ جو میٹنگ ہو, جو بات چیت ہو, اس کے بارے میں اسٹاسی کے چین آف کمانڈ کو بلٹ پوائنٹس میں ان کو انفارم کرے. تو ظاہر ہے کہ جتنے بھی اتھارٹیرین رجیمز ہیں, پاکستان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ پاکستانی انٹیلیجنس کی کوشش ہوتی ہے کہ جہاں کہیں 10 کسی کمرے کے اندر پاکستانی اوریجن کے لوگ اکٹھے ہوں, خواہ وہ امریکہ میں ہوں, برطانیہ میں ہوں, دبئی میں ہوں, کہیں پر بھی ہوں, جہاں پہ کوئی بات کریں جس کی کوئی سگنیفیکنس ہو, تو اس کو رپورٹ کیا جائے. اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ کوئی پیڈ انفارمنٹ نہیں ہوتے, صرف ان کا تعلق ہوتا ہے, ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ ملے تھے, وہاں میٹنگ ہوئی, یہ ہوا وہ ہوا. جیسے بھی یونیورسٹی آف سدرن فلوریڈا جو ہے, اس میں جو پروسیڈنگ ہوگی پورے دن کی, ظاہر ہے ایسے بہت سے یہاں لوگ ہوں گے جو انفارمنٹ ہوں گے, جو پاکستانی ریاست کے لیے کام کرتے ہوں گے, اور وہ یہاں سے اپنے بلٹ پوائنٹ بھیجیں گے, وہ بتائیں گے کہ کون لوگ پارٹیسپینٹ تھے, کون پینل میں تھے, کس نے پینل میں کیا کہا. ہو سکتا ہے اس کی ویڈیوز بنائیں, اس کو پھر ایگزامن کیا جائے, ان کے خلاف مزید دیکھا جائے گا کہ انہوں نے مطلب پوری پکچر ایک رکھی جاتی ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دس, کور کمیٹی کی میٹنگز کی ایویڈنس کی بیسس پہ کیا مروت صاحب کو گرفتار کرنا ہے؟ ایویڈنس کی تو ضرورت ہی نہیں ہے, بیکاز کچھ مجھے حیرانگی اس میں اس لیے ہوتی ہے کہ پاکستان میں جس قسم کے حالات ہیں, وہاں کسی کو گرفتار کرنے کے لیے کسی قسم کے کوئی جواز کی, کسی ایکسکیوز کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے مروت صاحب کا ایک الزام لگانا کہ کور کمیٹی کے اندر سے چیزیں جو ہیں وہ لیک ہو رہی ہیں, تو اس سے ایسا لگتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چیزیں لیک نہ ہوتی, وہ ایویڈنس اسٹیبلشمنٹ کے یا اداروں کے ہاتھ میں نہ آتی, تو شاید ان کی گرفتاری نہ ہوتی, ان کی روپوشی اور ان کا ڈسپیئر ہونا جو ہے اس کی ضرورت نہ ہوتی. لیکن ان کے ڈسپیئر ہونے سے وہ جو لیگل پروسیس ہے سپریم کورٹ اور لاہور اور ہائی کورٹ کے اندر, وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو یہ بات تھوڑی سی مجھے عجیب لگتی ہے پیورلی فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو, بیکاز ایکسکیوز کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. تو ایکسکیوز وہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ایسا ایکسکیوز ہو گیا؟ ہاں, اس کا دوسرا جو ایک نیگیٹو افیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو میں دیکھ رہا ہوں ٹویٹر کے اوپر, آپ لوگوں کے کامنٹس دیکھیں تو تحریک انصاف کے جو رینک اینڈ فائل ہیں اس کے اندر بہت زیادہ سیلف ڈاؤٹ, بہت زیادہ شک ہے. لوگ ایک دوسرے کے اوپر شک کر رہے ہیں, ان کو لگ رہا ہے کہ فلاں یہ کر رہا ہے, فلاں اس سے ملا ہوا ہے, فلاں اسٹیبلشمنٹ ملا ہے, فلاں کھیل رہا ہے. اور یہاں جب مروت صاحب یہ کہتے ہیں کہ کور کمیٹی کے اندر سے میری چیزیں لیک ہوئی ہیں, تو در حقیقت انہوں نے پوری کی پوری تحریک انصاف کی جو اس وقت پریزنٹ کور کمیٹی ہے اس کو انہوں نے شک میں ڈال دیا ہے. اور ظاہر ہے ان کے اس کامنٹس کے بعد, جس کو سولجر اسپیک نے ٹویٹ کیا ہے, ان کے کامنٹس کو مزید زیادہ سیلف ڈاؤٹ, ڈس یونٹی, کیوس, فیئر, پینک اور مایوسی کی سی صورتحال میں اضافہ ہوگا. اس لیے مجھے پوری سچویشن تھوڑی سی ان آرگینک جو ہے وہ لگ رہی ہے. اب اس چیز پہ آ جائیں کہ تحریک انصاف نے ابھی تک پٹیشن فائل کیوں نہیں کی سپریم کورٹ پاکستان میں, ان کو کر دینی چاہیے تھی. دوسری طرف سے پاکستان پیپلز پارٹی, جس کا ایک دن پہلے میں نے کہا, بہت سے لوگوں نے مجھے بڑی گالی والی بھی نکالی اس حوالے سے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پوسچرنگ تو بہت کی ہے کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ ڈیلیمیٹیشن ایکسرسائز کا ٹھیک نہیں ہے, الیکشن میں التوا جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے کوئی عملی اقدام نہیں اٹھایا. اگر پاکستان پیپلز پارٹی صرف پوسچرنگ کر رہی ہے, لیوریجنگ کر رہی ہے, ایک عوام کو یہاں پر کچھ کر کے دکھا رہی ہے کہ ہماری ایک پرنسپل پوزیشن ہے, کچھ ایسا ہی لگنے لگ گیا ہے. ورنہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو اصولی طور پہ اتفاق ہے تو انہیں چاہیے کہ سپریم کورٹ پاکستان میں ایک پٹیشن لے کر آئیں. ان کے بھی اپنے لیگل کنونشنز اور بار ایسوسیشنز میں انفلوئنس ہے, ان سے کوئی اس کے حوالے سے سیمینار کروائیں, سڑک پہ کوئی مناظرہ کروائیں, کوئی ایک ریلی اس کے حوالے سے نکالیں. آصف علی زرداری صاحب کو, بلاول زرداری جو ہیں, ان کو اس حوالے سے اسٹیٹمنٹ دینی چاہیے. ایک باقاعدہ پریس ان کو چاہیے کہ کانفرنس کریں, 3-4 پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈر بیٹھ کے محض اسٹیٹمنٹس کا سورسز سے اپیئر ہونا اخبارات میں کوئی بہت زیادہ کریڈیبل اور پر اعتماد, یعنی کوئی اعتماد یہاں نہیں ہوتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس حوالے سے سیریس ہے. دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی ہی سے تعلق رکھنے والے کیبنٹ ممبر, پاکستان کے اس وقت موجودہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اندر کیئر ٹیکر انفارمیشن منسٹر ہیں جناب مرتضیٰ سرنگی صاحب, ان کی اسٹیٹمنٹ میں دیکھ رہا تھا اخبار میں, جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ نے الیکشن نہیں کرانے, یہ الیکشن کروانے کی تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر ہے. یہ بہت انٹرسٹنگ ڈائسی ڈس انفارمیشن ہے فرام دی انفارمیشن منسٹر, بیکاز کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے اگر الیکشن نہیں کروانے, اس کی الیکشن کروانے کی ذمہ داری ہے ہی نہیں, تو اس کا پھر کیا مطلب ہے کہ یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے یہ معرض وجود میں کیوں آیا ہے؟ کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے یہ آئین پاکستان کی ایک کریشن, انوینشن یا فکشن ہے, جس کا صرف اور صرف مقصد حیات جو ہے اس کی کریشن کا وہ یہ ہے کہ اس نے الیکشن کروانے. پرسنلی اگر آپ مجھ سے پوچھیں, میں سمجھتا ہوں یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے یہ پاکستان میں کریٹ کرنا, جو بیسکلی اوریجنلی ایک بنگلہ دیشی کانسیپٹ تھا, یہ خالصتاً بوگس
थर्ड रेटेड कॉन्सेप्ट है, और पाकिस्तान में जो सैकड़ों हजारों थर्ड रेटेड चीजें की जाती हैं जिनकी इंटेलिजेंस बहुत ही सस्पेक्ट होती है, जिसमें कोई जहानत नहीं होती, उसी में से ये फिस्टी किस्म की हरकत है। बिकॉज दुनिया भर में जहां इलेक्शन होते हैं वहां कोई केयर टेकर सेटअप नहीं होता, वही आउट गोइंग जो गवर्नमेंट होती है उसी ने इलेक्शन करवाने होते हैं, और उसने इलेक्शन करवा कर, और वहां पर एक इलेक्शन कमीशन होता है आजादाना, एक पूरा सेटअप होता है, और जब उसने इलेक्शन करवाने होते हैं फिर उसने ट्रांसफर पावर करनी होती है। अब इस आर्गुमेंट को जहन में लाएं और देखें कि पाकिस्तान में केयरटेकर सेटअप के नाम पे जो कुछ किया जाता है, केयरटेकर सेटअप सिर्फ और सिर्फ एक जाली मसनूई चीज है। केयरटेकर सेटअप कभी ना न्यूट्रल होता है ना केयरटेकर होता है, वो एस्टैब्लिशमेंट के हाथ में एक खिलौना होता है। और अगर वही आउटगोइंग गवर्नमेंट, वो नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट हो, वो शायद आसिफ जरदारी साहब की गवर्नमेंट हो, या इमरान खान की गवर्नमेंट हो, या किसी की भी गवर्नमेंट हो, उसी की जिम्मेदारी हो कि उसने फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवाने, तो चीजें बहुत ज्यादा बेहतर होंगी। इलेक्शन के प्रोसेस को स्ट्रेंथन करने की जरूरत है। ये केयरटेकर सिर्फ एक बहाना है। अब आप देख रहे हैं कि एक इलेक्शन के नाम पे बनाए गए हुए केयरटेकर्स जो पहले पंजाब और केपी में बनाए गए, अब उसको सेंट्रल में बना दिया गया है। वो इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, वो बाकी सब कुछ चीजें करना चाहते हैं। वो पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान की मादनियात, मिनरल्स, उसकी इकोनॉमिक डायरेक्शन, इन्वेस्टमेंट, मशरक़ी वस्ता से क्या करना है, उस हवाले से बहुत ज्यादा अहम इकदाम उठाना चाहते हैं। एक ऐसा केयर टेकर सेटअप जिसकी कोई कानूनी आईनी इजाजत ही नहीं है कि वो सब कुछ करे, उसको ये सब पावर्स जो है वेस्ट कर दी गई हैं थ्रू क्रिमिनल काइंड ऑफ लेजिस्लेशन। जो आपने देखा कि 70 बिल जो है नेशनल असेंबली और सेनेट से पास किए गए, और उसके अलावा खारजा ताल्लुकात के हवाले से भी उससे चीजें करवाने के लिए एक स्टेज जो है वो सेट किया जा रहा है। जैसे कि आप ट्विटर पे बहुत ज्यादा डिबेट देख रहे हैं उस हवाले से। अगर वजाहत सईद का भी आप एक ट्वीट देख रहे हैं जिसको मैंने भी रीट्वीट किया इन द फॉर्म ऑफ कोट ट्वीट, तो आपको ये बात जो है बहुत बेहतर तौर पे समझ आती। अच्छा, एक इसमें चीज जरूर रखिए कि ये बावजूद इन तमाम चीजों के कि पीटीआई को कंफ्यूजन में डाला है, इमरान खान जो है उनको जेल में रखा हुआ है, 14 दिन जो है वो हो चले हैं, उनको रिलीज नहीं किया जा रहा, तहरीक इंसाफ में एक इंटरनल फूट डालने की कोशिश की जा रही है। इस सारे प्रोसेस के बावजूद मेरा जो एनालिसिस है वो ये है कि ये चीज फिर भी सस्टेनेबल नहीं है, इसलिए कि एस्टैब्लिशमेंट जो सब कुछ करना चाहती है, जो एक नया पॉलिटिकल ऑर्डर खड़ा करना चाहती है, माइनस इमरान खान, माइनस तहरीक इंसाफ, जहां पर जो इस वक्त डिलिमिटेशन है जिसके मैंने आपको एक्सप्लेन किया पहले कि दो बुनियादी कॉजेस हमें समझ आते हैं। एक तो टाइम बाइंग है कि इसको डिले किया जाए और वक्त मिले इमरान खान की पार्टी को और इमरान खान को कुचलने के लिए, उनको सप्रेस करने के लिए। लेकिन दूसरा इसी के साथ जुड़ा हुआ मकसद जो समझ आता है एनालिटिकली स्पीकिंग वो ये है कि डिलिमिटेशन एक्सरसाइज में आप डिस्ट्रिक्ट्स की बाउंड्रीज को इस तरह से चेंज करें, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसीज और इलेक्टोरल बेस को इस तरह से चेंज करें, इस तरह से डीमार्केट करें, जिसे पॉलिटिकल साइंस में जेरीमैंडरिंग कहते हैं, जिसका मतलब ये है कि एक टोटली मुख्तलिफ किस्म के इलेक्शन नतायज जो है वो हासिल करने की कोशिश है। लेकिन इन तमाम चीजों के बावजूद मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो अथॉरिटीज हैं उनके और पब्लिक के दरमियान में इतना बड़ा एक शगाफ है, इतना डेफिसिट है कि यहाँ कोई भी सस्टेनेबल पॉलिटिकल ऑर्डर जो है वो इस किस्म की चीजों से नहीं खड़ा किया जा सकता। जब लोग इजिप्ट के बारे में सोचते हैं, पाकिस्तान और इजिप्ट के जो ग्राउंड यानी रियलिटीज में बहुत ज्यादा फर्क है। इजिप्ट के अंदर कहते हैं कि जो कॉप्टिक चर्च है, बिकॉज इजिप्ट मुसलमान होने से पहले एक क्रिश्चियन कंट्री था, वहां पर 10% पॉपुलेशन है कॉप्टिक चर्च की, लेकिन कहते हैं कि उनका जो एडमिनिस्ट्रेटिव इन्फ्लुएंस था वहां के ज़राए इब्लाग के अंदर, वहां की मिडिल क्लास के अंदर, वहां की थिंक टैंक्स के अंदर, वहां की यूनिवर्सिटीज के अंदर, वो 80 to 90% था। इसी तरह से जो उनकी मिडिल क्लास थी पढ़ी लिखी, वो इस्लामिस्ट पार्टीज और ब्रदरहुड के बहुत ज्यादा खिलाफ थी। यहाँ सूरत हाल बड़ी डिफरेंट है, जिसकी बेहतर आकाश आपको उस वक्त समझ आती है जब आप देखते हैं कि पाकिस्तान की जो सबसे बेहतर इन्फ्लुएंशियल रिसोर्सफुल पाकिस्तानी डायस्पोरास हैं नॉर्थ अमेरिका के अंदर, वो डायस्पोरास जो हैं वो सारे के सारे आप देखते हैं कि वो एस्टैब्लिशमेंट के विजन से इस स्टेज के ऊपर एग्री नहीं कर रहे। तो लेट्स सी, मुझे पहुंचना है यूनिवर्सिटी सदर्न फ्लोरिडा के अंदर और फिर मैं वहां का हाल भी आपके सामने लेकर आऊंगा। थैंक यू।